देखते रहे कायद न्यूज, कायद का पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट वानिया रऊफ और आप देख रहे हैं कायद न्यूज़। आइए देखते हैं आज के हमारे प्रोग्राम कायद स्पेशल के मेहमान कौन हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद उमर अली कादरी और आप देख रहे हैं कायद न्यूज़। नाजरीन, आज हमारे कायद स्पेशल के स्पेशल सियासी कायद हमारे दरम्यान में मौजूद है जिनका ताल्लुक आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग से है। वो हमारे दरम्यान में मौजूद हैं। आइए इनकी तरफ चलते हैं और उनसे बात करते हैं कि ये अपनी पार्टी के बारे में क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्लाह का करम अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर आपका ताल्लुक माशाल्लाह से आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग से है, तो आप अपनी पार्टी का कोई मौक़िफ़ देना चाहते हैं? मैं इस वक्त कोई प्रॉपर ओहदेदार या दूसरे इस किस्म का तो नहीं हूँ, लेकिन मैं सिर्फ एक व्यूज़ से मुनासबत रखने के हवाले से मैंने APL में मतलब शमूलियत अभी मैं आया हूँ, उनके साथ मेंबर मीटिंग्स अटेंड करता हूँ, क्योंकि मुशर्रफ साहब को मैं उनकी हयात के दौरान भी अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत फरमाए, जो उनके व्यूज़ थे, जो उस पर सबसे बड़ी बात पहले ये थी कि सबसे पहले पाकिस्तान। और जब हम कहते हैं सबसे पहले, तो फिर उसके साथ फ़ौज और पाकिस्तान लाज़िम मलज़ूम है। तो और इसलिए फिर मैं, चूँकि मेरे नज़रियात कुछ सियासी भी न सारे जो पब्लिक को तो मौजूदा सियासी निज़ाम की ख़राबियों की वजह से मुतनफ़र हो चुकी है सिस्टम से, तो ये ख़राबियों को भी दूर होना चाहिए। तो इसलिए मैंने, चूँकि यहाँ हम ख़याल लोग या हम ख़याल मैंने इनको पाया, तो मैंने इसलिए मुस्लिम आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग को मैंने इनकी मीटिंग में शामिल होता हूँ, मैं शामिल होना चाहता हूँ, इसमें शामिल हो चुका हूँ बल्कि मैं आप सर ये आपको तो पता है कि इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्टिव हैं और अपने अपने अंदाज से काम कर रही हैं। तो आप बताइए कि इंसान जो है, जो एक पाकिस्तानी है, जो एक आम पाकिस्तानी है, जिसको मतलब कि इतना शऊर नहीं है कि वो किस पार्टी को क्या साथ दे, तो आप इस हवाले से हमारे पाकिस्तानियों की रहनुमाई फरमाइए। सर, पाकिस्तानियों की रहनुमाई से पहले तो मैं हुक्मरानों की रहनुमाई के लिए यही बात करूँगा कि दुश्मन की जो भी पॉलिसी होती है, जब भी उन्होंने इस्लाम की तारीख उठा कर देख लें, दुनिया की तारीख उठा कर देख लें, जब भी उन्होंने किसी कौम को तबाह करना होता है या उनको नुकसान पहुँचाना होता है या उनको अपना ग़ुलाम बनाना होता है, तो सबसे पहले वो उस मुल्क की नज़रियात जो तालीमी निज़ाम है, उस पर पहला हमला उनका उस पर होता है। और पाकिस्तान पे, जो पाकिस्तान की तारीख़ पे जो इसमें हमारे जो तालीमी निज़ाम पे जो हमला हुआ था, मैं उसका वाहिद बंदा हूँ जो आई विटनेस भी हूँ और ईयर विटनेस भी हूँ। और ये हमला 1972-73 में हुआ था। मेरे वालिद साहब उस वक़्त महकमा तालीम के आला ओहदे पे फाइज़ थे और जो इसका था सिस्टम का हिस्सा थे, और उन्होंने उस वक़्त फ़ाइल पे उनका एक नोट मौजूद था कि जब पहला इंग्लिश मीडियम स्कूल इस कौम को मंजूर हुआ, तो उनके जो रिमार्क्स लिखे गए थे, इस मुल्क की कौम की बर्बादी की बुनियाद रख दी गई है और इसका नतीजा आने वाले 25 से 30 साल बाद ज़ाहिर होगा। तो उनसे सीनियर बंदों ने पूछा, जी आपकी 25 से 30 साल से क्या मुराद है? उन्होंने कहा, जी एक बच्चे को पैदा होने के बाद लेकर उसको अमली ज़िंदगी में आने तक उसकी यही उम्र होती है, 25 से 30 साल। तो इस निज़ाम तालीम के तहत, जो कि हमारी ज़बान नहीं है, जब उसको तालीम दी जाएगी और फिर वो अपना नज़रिया और अपना कल्चर और अपना उस पर ठोंसेंगे, तो वो 25-30 साल के बाद ना वो मुसलमान रहेगा और ना वो अंग्रेज़ बन सकेगा। और यही आज हमारे साथ हुआ है। और किसी भी मुल्क को, कौम को बनाने के लिए उनका यही होता है कि उस कौम की जो लिटरेसी रेशो है, उसको इतना बढ़ना ना दिया जाए जाके, कि जिससे वो ये सोचने पे, ये हमारे लीडर या उनकी जो विजन है वो क्या है, वो क्या फ़ैसले कर रहे हैं, इस फ़ैसले से हमारे मुल्क और कौम को क्या नुकसान पहुँचेगा या क्या फ़ायदा होगा, और ताकि वो फिर अपना को वोट देने के लिए, सिलेक्शन के लिए, उनके इलेक्शन के लिए कोई अपनी राय कायम कर सकें। हमारे मुल्क में तो उसका वजूद ही नहीं है। तमाम बात आपको, जितने हमारे जो सिस्टम में ख़राबियाँ हैं, इन सब ख़राबियों को दूर होना चाहिए। अवाम की तालीम का मुनासिब बंदोबस्त बेहतरीन होना चाहिए, तो कम अज़ कम जो ग्रेजुएशन या मास्टर जो करे और अपने कल्चर और अपनी हिस्ट्री उसमें शामिल हो। अब आप इस्लामियात की तारीख़ दे लें, किसी को उसका इल्म नहीं है। उर्दू दूसरी लैंग्वेज, हमारी इंग्लिश मीडियम ने आपका जो सत्यानाश काफ़ी जनरेशन का कर दिया है। 2 जनरेशन आपका इसका शिकार हो चुकी हैं, 1972 से लेकर अब तक। आगे अल्लाह रहम करे हमारे हाल। सर ये बताइए कि आप माशाल्लाह से सैयद परवेज़ मुशर्रफ, जो कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ भी रह चुके और आप सदर मुमलिकत के ओहदे पर भी फाइज रह चुके हैं, तो उनकी ज़िंदगी के बारे में कोई एक ऐसा यादगार वाक़या जो आप हमारे नाज़रीन को बताना चाहें? मुशर्रफ साहब की जो लाइफ थी, उनके जो मैंने देखा था ख़ास तौर पे बहैसियत जनरल या आर्मी चीफ़ या फ़ौजी अफ़सर के, उन्होंने जो मुझे उनकी जो सबसे बात पहले पसंद आई थी, वो
اس وقت بہت سے پارٹیوں نے اور لوگوں نے اعتراض بھی کیا، لیکن ان کی بات جو تھی وہ بالکل حق اور سچ پہ مبنی تھی کہ سب سے پہلے پاکستان، اور اس طرح انہوں نے اپنا مکہ بنا کے انہوں نے یہ مکہ جو ہے نا، یہ ایکچولی انہوں نے جب دشمن نے دیکھا بھی ان کی اصل طاقت تو اس میں ہے، اس کو جو نا مکے کو توڑو اور ان کو انگلیاں میں تبدیل کر کے ان کو ایسا ایسا توڑ کے ان پہ مکمل غلبہ حاصل کرو، اور وہ دشمن نے کیا۔ تو ان کی اس بات میں بڑا وزن کہ سب سے پہلے پاکستان، اور ہم یونائٹڈ ہوں اور پاکستان ہو، تو اس سے پہلے اس چیز نے مجھے بہت ان کے متاثر کیا۔ انٹرویوز میں میڈیا پہ آتے رہے، وہ ہم نے سنے، پھر ان کا جو رول جو تھا جو ان پہ ڈالنے کی کوشش کی گئی کارگل واقعے کی، وہ ساری بعد میں ان کے انٹرویوز دیکھے انہیں سارے کہ وہ ظاہر ہے انہوں نے اس کی سخت مخالفت کی تھی۔ وہ چونکہ سیاسی طور پاکستان کو جب بھی سسٹم کو نقصان پہنچا ہے، ملک کو پہنچا ہے، وہ فوج سے نہیں پہنچا، وہ ہمیشہ سیاسی پارٹیوں سے پہنچا اور ہمارے سیاسی نظام سے پہنچا۔ بہت خوب سر، یہ بتائیے کہ ابھی آپ کو ہم یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ قائد نیوز کے اوپر ایک پروگرام جان سارے پاکستان کے تو جو ہے نا اس وقت اپنی پوری جوش و جوبن میں جو ہے نا وہ چل رہا ہے۔ تو اس پروگرام میں ہم لوگ افواج پاکستان کی کارکردگی کے بارے میں، اور جو جنہوں نے اپنے پاکستان کے لیے قومی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اس کے بارے میں ہم انٹرویوز وغیرہ کرتے ہیں۔ تو اس بارے میں بھی آپ فرمائیے کہ افواج پاکستان نے جو خدمات پاکستان کے لیے جب سے پاکستان بنا ہے تب سے جو خدمات دے رہی ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ سر، پاکستان آج تک اگر سروائیو کر رہا ہے، وہ دوسرے کر رہا ہے، تو اوپر تو اللہ تعالیٰ ہے جس کی مدد شامل حال ہے، جس نے یہ ملک بنایا تھا، چلانا بھی اسی نے ہے، بچانا بھی اسی نے ہے۔ زمین کے اوپر اگر کوئی اللہ تعالیٰ نے اپنا بنایا تو وہ افواج پاکستان ہے۔ آج افواج پاکستان کی وجہ سے ہی ہم ابھی سروائیو کر رہے ہیں۔ آپ نے میڈیا میں، اس میں اخبارات میں، انٹرنیشنل میڈیا پہ جو بھی خبریں سنیں کہ ان کا کیا پلان تھا پاکستان کے بارے میں، کوئی نقشے چھاپ رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی مختلف بیانات دے رہا ہے، تو وہ اگر تمام جو ناکام ہوئے ہیں تو وہ کسی سیاستدان کی وجہ سے نہیں ہوئے، وہ صرف افواج پاکستان، اور اس میں میں ان پہ بھی یہ خاص طور پہ بات کروں گا، ہماری ایجنسی جو دنیا کی نمبر 1 ایجنسی ہے، اور وہ ہے ISI۔ جی بالکل، جی بالکل سر، ابھی آپ قائد نیوز آپ کے پاس حاضر ہوئی ہے، قائد نیوز کو بھی کوئی میسیج دے دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سر جو آج ہماری نیو جنریشن ہے، اسکول کالجز یونیورسٹی میں جو بھی ایک اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کو بھی ایک مثبت میسیج دیجیے تاکہ ان کو شاید آپ کے دل سے نکلی بات ان کے دل پر اثر کر جائے۔ سرکار نیوز کا تو میں شکریہ ادا کروں گا کہ آپ اتنے آج طوفانی بارش کے موسم میں بھی آپ یہ کوریج کے لیے آئے ہیں اور آپ نے ٹائم نکالا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ اس کاوش کا آپ کو اجر دے۔ تو عوام سے زیادہ دوسری میری والدین سے یہ گزارش ہے کہ خدا کے لیے، خدا را اگر آپ اپنے بچوں کی، پاکستان سے بھی پہلے اپنے بچوں کی اگر آپ زندگی اور ان کا مستقبل چاہتے ہیں، ان کو دین کی تعلیم کی طرف راغب کریں، ان کو دین کی تعلیم دیں، ان کو پاکستان کی تاریخ بتائیں کہ آپ کیسے بنے تھے، کیا ہوا تھا۔ آج کسی آپ کے جو سلیبس ہیں جو انگلش میڈیم کے تحت آئے ہیں وہ سب ختم کر دیے گئے ہیں۔ کسی انگلش میڈیم اسکول میں اگر آپ یہ کہیں کہ دین کی تعلیم کا کوئی بندوبست ہے تو یہ سب ٹوٹل غلط ہے۔ یہ والدین اپنی عوام، اپنے لوگوں کی تربیت کریں اور اس کے لیے کریں، کیونکہ یہودوں سے ان کا یہ ایک ہی فارمولہ تھا کہ ہم نے مسلمانوں کو تباہ کیسے کرنا ہے۔ اس میں دو جو تھے مین فارمولہ، وہ یہ ہے کہ ایک ان کو دین سے دور کرو اور دوسرے ان کی اخلاقیات تباہ کر دو۔ اب یہ والدین کا کام ہے وہ دیکھیں کہ ان دو چیزوں کے لیے وہ اپنی اولاد کے لیے، اپنی ان کے مستقبل کے لیے وہ کیا کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں اپنی بہت ہی قیمتی رائے سے ہمکنار فرمایا۔ جی یہ تھے APML کے بہت ہی سینئر کارکن جو ہے محمد رضوان صاحب، جو کہ ہمارے درمیان موجود تھے اور بہت ہی خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے۔ اپنے میزبان محمد عمر علی قادری کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ زندگی نہیں پھر ملاقات ہوگی نئے مقام پر نئے گیسٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔